अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। तो कैसे हैं आप लोग। तो चलिए गाइस, आज का रिएक्शन वीडियो शुरू करते हैं। तो आज हम रिएक्ट करने वाले हैं फिर से, एक मिनट, सॉरी। तो आज हम आखिर शिया मुसलमानों में कितने फ़िरके हैं और इनमें आपस में क्या फ़र्क है। तो चलिए गाइस, इस पे अपन देखेंगे। मेरे को भी नहीं पता इसमें शिया में क्या फ़र्क रहता है और उस शिया के अंदर भी। तो देखते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। दोस्तों, इस वक्त हमारी दुनिया में जितने भी मुसलमान पाए जाते हैं उनको ऑफिशियली दो ग्रुप में डिवाइड किया जाता है। एक को सुन्नी तो दूसरे को शिया कहा जाता है। जहां एक तरफ सुन्नी मुसलमानों की आबादी 80% से भी ज़्यादा है, तो वहीं दूसरी तरफ शिया लोग 20% से भी काफ़ी कम हैं। इंटरेस्टिंग बात यह है कि किसी दौर में अपने रास्तों को अलग अलग कर लेने वाले ये दो ग्रुप कि जिनको शिया और सुन्नी कहा जाता है, वो अब खुद भी कई अलग अलग ग्रुप में डिवाइड हो चुके हैं। यानी इनके खुद के अंदर भी कई अलग अलग ग्रुप बन चुके हैं। पर्टिकुलरली अब अगर मैं बात करूं शिया ग्रुप की, तो आपको जानकर हैरानी होगी कि शिया फिरके के अंदर भी अब इतने फिरके बन चुके हैं कि जिसके बारे में शायद आप लोग कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को शिया लोगों के कुछ ऐसे ही मेजर फिरकों के बारे में बताऊंगा कि जिनसे पहले आप लोग जरूर बेखबर होंगे। शिया ग्रुप के अंदर भी जो बहुत सारे छोटे बड़े फिरके पाए जाते हैं, उनमें जो सबसे बड़ा फिरका है उसको असना अशरी के नाम से जाना जाता है। असना अशरी के अलावा ये इमामिया के नाम से भी जाना जाता है। 2020 में हुए सर्वे के मुताबिक पूरी दुनिया में जो शिया पाए जाते हैं उनकी आबादी लगभग 223 मिलियन यानी कि 23 करोड़ के करीब है। और उनमें से 85% सिर्फ और सिर्फ असना अशरी शिया हैं, यानी वो शिया के जो असना अशरी नाम के इस फिरके से ताल्लुक रखते हैं। शिया ग्रुप के इस सबसे बड़े फिरके की सबसे ज्यादा आबादी आप लोगों को ईरान, अजरबैजान और लेबनान में मिलेगी। इसके अलावा इस फिरके को मानने वाले बहुत सारे लोग इराक, पाकिस्तान और हिंदुस्तान के साथ साथ बहरीन में भी पाए जाते हैं। शिया ग्रुप का ये सबसे बड़ा फिरका खिलाफत की बजाय इमामत के सिस्टम पर यकीन रखता है। यानी इनके मुताबिक पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ाहिरी तौर पर इस दुनिया से चले जाने के बाद जो खिलाफत का पूरा सिस्टम बना था वो सब गलत था, क्योंकि पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो असली वारिस थे वो दरअसल वो 12 इमाम थे कि जिनका ताल्लुक खुद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फैमिली से था या फिर उनकी औलादों से था। दोस्तों, अगर आप लोग शिया मुसलमानों के 12 इमामों के बारे में नहीं जानते हैं तो मैं आपको बता दूं कि इनके 12 इमामों में हजरत अली, हजरत इमाम हसन, हजरत इमाम हुसैन और फिर हजरत इमाम हुसैन के बेटे यानी हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन को शुमार किया जाता है। यानी ये तो 4 इमाम हो गए। उसके बाद आगे आगे जो इनकी नस्लों में पैदा होते रहे वो शिया मुसलमानों के इमाम होते रहे। याद रहे कि ये 12 पर जाकर रुक जाते हैं। हालांकि इस बात में कोई शक नहीं है कि शिया ग्रुप जिन 12 लोगों को अपना इमाम मानता है उनको सुन्नियों में भी बड़े अदब और एहतराम के साथ याद किया जाता है और भरपूर तरीके से फॉलो किया जाता है। मगर फ़र्क ये है कि शिया लोग इन 12 इमामों को मासूम मानते हैं, जबकि सुन्नी लोग इन 12 इमामों को मासूम नहीं मानते हैं। क्योंकि सुन्नी मुसलमानों का ये मानना है कि अल्लाह की तरफ से इंसानी मखलूक में मासूम सिर्फ और सिर्फ नबियों और रसूलों को बनाया गया है। याद रहे कि मासूम हर उस मखलूक को कहा जाता है कि जिससे कोई गलत काम यानी गुनाह मुमकिन ना हो। अब बात करें अगर शिया ग्रुप के दूसरे सबसे बड़े फिरके के बारे में, तो उसको इस्माइलिया के नाम से जाना जाता है। हो सकता है आप में से बहुत सारे लोग इनको आगा खानी के नाम से भी जानते हों, जो इनका दूसरा नाम है। बात करें अब अगर डिफरेंसेस की यानी इन दोनों के बीच के फर्क की, तो वैसे तो बुनियादी तौर पर ये लगभग सिमिलर ही हैं। ऊपर की चीजें आप लोगों को दोनों के अंदर ही कॉमन मिलेंगी। मगर इन दोनों का डिवीजन यानी इन दोनों का बंटवारा उस वक्त हुआ कि जब शिया लोगों के छठे इमाम यानी हजरत इमाम जाफर सादिक की वफात हुई। इनकी वफात के बाद शिया ग्रुप के बीच ये झगड़ा शुरू हुआ कि आखिर इनके बाद इमामत किसको दी जाए। जहां एक तरफ शियों का एक बड़ा ग्रुप ये मान रहा था कि इनके बाद इमामत इनके बेटे मूसा अली काजिम के पास जाना चाहिए, तो वहीं एक छोटा सा ग्रुप ऐसा भी था कि जो ये मान रहा था कि इमामत मूसा अली काजिम की बजाय इनके दूसरे बेटे इस्माइल के पास जाना चाहिए। लिहाजा शियों के जिस बड़े ग्रुप ने हजरत इमाम जाफर सादिक के बाद उनके बेटे मूसा अली काजिम को इमाम माना, वो आज के दौर में असना अशरिया कहलाता है, जिसके बारे में मैंने आपको पहले बताया। और जो सबसे बड़ा ग्रुप है वहीं दूसरी तरफ जिसने उनके बेटे हजरत इस्माइल को अपना इमाम मान लिया, तो आज के दौर में उसको इस्माइलिया के नाम से जाना जाता है। उस दौर में इमामत के झगड़े की वजह से अपने रास्तों को अलग कर लेने वाले ये दो ग्रुप वक्त के साथ साथ बदलते गए और आज के दौर में ये दोनों ग्रुप एक दूसरे से पूरी तरह से अलग नजर आते हैं। शियों के इस दूसरे सबसे बड़े फिरके यानी इस्माइलिया से ताल्लुक रखने वाले लोगों ने 10वीं सदी के करीब में मिस्र के इलाके में अपनी एक शानदार और ताकतवर सल्तनत की बुनियाद भी रखी थी, जिसको इतिहास में खिलाफत फातिमिया के नाम से जाना जाता है।
اس کے علاوہ حسن بن صبا نام کا وہ مشہور انسان بھی اسی فرقے سے تعلق رکھتا تھا کہ جس نے ایران کے علاقے میں اپنی ایک سلطنت کی بنیاد رکھی تھی۔ حالانکہ دوستو یہ سلطنت زیادہ لمبے وقت تک قائم نہ رہ سکی تھی۔ بات کریں اب اگر شیعوں کے تیسرے بڑے فرقے کے بارے میں تو اس کو زیدیہ کے نام سے جانا جاتا ہے۔ انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ جس طرح سے امامت کے جھگڑے کی وجہ سے اسماعیلیہ فرقہ شیعوں کے گروپ سے الگ ہوا تھا، بالکل اسی طرح سے ہی زیدیہ نام کا یہ فرقہ بھی امامت کے جھگڑے کی وجہ سے ہی دوسرے شیعوں سے الگ ہوا تھا۔ بس فرق یہ ہے کہ اسماعیلیہ فرقہ چھٹے امام یعنی حضرت امام جعفر صادق کی وفات کے بعد الگ ہوا تھا، جبکہ جو زیدیہ فرقہ ہے وہ دراصل چوتھے امام یعنی حضرت امام زین العابدین کی وفات کے بعد ہی الگ ہو گیا تھا۔ حضرت امام حسین کے بیٹے حضرت امام زین العابدین کی وفات کے بعد جہاں ایک طرف باقی شیعہ لوگوں نے اپنا پانچواں امام ان کے بیٹے محمد الباقر کو مان لیا، تو وہیں دوسری طرف جو زیدی لوگ ہیں انہوں نے حضرت امام زین العابدین کے دوسرے بیٹے حضرت زید کو اپنا امام مانا، اور اس طرح سے ان کا راستہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے الگ ہو گیا۔ زیدیہ نام کے اس فرقے سے تعلق رکھنے والے لوگ آج کے دور میں یمن اور اس کے آس پاس کے علاقوں میں آباد ہیں۔ حیرانی کی بات تو یہ ہے کہ یہ شیعوں کا ایک ایسا فرقہ ہے کہ جس کے اندر سنیوں سے سب سے زیادہ سملر چیزیں پائی جاتی ہیں۔ سب سے پہلی سملر چیز تو یہ ہے کہ یہ فرقہ بھی سنیوں کی طرح ہی بالکل اہل بیت کے 12 اماموں پر یقین تو رکھتا ہے مگر ان کو معصوم نہیں مانتا ہے، اور بالکل اسی طرح سے ہی اس فرقے کے اندر نہ تو کسی صحابی کو برا سمجھا جاتا ہے اور نہ ہی کسی صحابی کی تکفیر کی جاتی ہے۔ دوسرے فرقوں سے الگ ہٹ کر زیدیہ نام کے اس فرقے میں آج تک امامت کا سلسلہ جاری ہے، یعنی آج بھی امامت کا سسٹم چلا آ رہا ہے۔ بات کریں اب اگر شیعہ گروپ کے چوتھے مشہور فرقے کے بارے میں تو اس کو داؤدی بوہرا یا پھر مستعلیہ کے نام سے جانا جاتا ہے۔ یاد رہے کہ یہ وہی لوگ ہیں کہ جن کو انڈیا اور پاکستان میں عام طور پر ہم لوگ بوہرا کمیونٹی یا پھر بوہرا مسلم کے نام سے جانتے ہیں۔ ویسے تو اتہاسک طور پر یہ خود شیعہ کمیونٹی سے الگ نہیں ہوئے تھے، بلکہ یہ تو خود جو اسماعیلیہ فرقہ ہے یعنی شیعوں کا دوسرا سب سے بڑا فرقہ اسی کا ہی حصہ ہوا کرتے تھے۔ مگر پھر دھیرے دھیرے وقت گزرتا گیا، اور جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا کہ اسماعیلی فرقے سے تعلق رکھنے والے شیعہ لوگوں نے 10ویں عیسوی کے قریب میں مصر کے علاقے میں اپنی ایک طاقتور سلطنت کی بنیاد رکھی تھی جس کو خلافت فاطمیہ کے نام سے جانا جاتا ہے، اور اسی خلافت فاطمیہ کے دور میں ہی بوہرا نام کی یہ کمیونٹی اسماعیلی فرقے سے الگ ہو گئی تھی اور خود میں ایک الگ گروپ بن گئی تھی۔ دراصل دوستو ہوا یہ تھا کہ جب فاطمی سلطنت کے 8ویں خلیفہ یعنی المستنصر باللہ کی وفات ہوئی تو جھگڑا اس بات کو لے کر ہوا کہ آخر اب ان کا خلیفہ کس کو بنایا جائے، یعنی ان کے بعد گدی پر کسے بیٹھایا جائے۔ تو جن لوگوں نے ان کی وفات کے بعد ان کے خود کے متعین کردہ ان کے بیٹے نزار بن مستنصر باللہ کو اپنا خلیفہ بنا لیا وہ آگے چل کر آغا خانی کہلائے، جبکہ وہ لوگ کہ جنہوں نے خلیفہ کے ایک دوسرے بیٹے یعنی احمد مستعلی کو اپنا امام مانا اور اپنا اگلا خلیفہ مانا تو وہ آگے جا کر مستعلی یا پھر بوہری مسلم کہلائے، اور آج کے دور میں ہم لوگ ہندوستان پاکستان میں انہی کو ہی بوہری مسلم کہتے ہیں۔ ورت نوٹسنگ بات یہ ہے کہ اس وقت پوری دنیا میں جتنے بھی بوہرا کمیونٹی کے لوگ پائے جاتے ہیں ان کی سب سے بڑی آبادی انڈیا میں رہتی ہے۔ بات کریں اب اگر شیعوں کے اگلے فرقے کے بارے میں تو اس کو کسانیہ کے نام سے جانا جاتا ہے۔ کسانیہ دراصل شیعوں کا ایک ایسا فرقہ تھا کہ جو پہلی ہجری یعنی بالکل شروعاتی دور میں ہی بنا تھا اور پھر 1 صدی کے بعد ہی پوری دنیا سے ختم ہو گیا تھا۔ اس فرقے کو فالو کرنے والے لوگ حضرت علی، حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین کے بعد اپنا چوتھا امام حضرت علی کے ہی ایک اور بیٹے کہ جن کا نام محمد ابن حنفیہ تھا ان کو مانا کرتے تھے۔ بتا دوں کہ یہ بھی حضرت علی کے ہی ایک بیٹے تھے مگر ان کی ماں خولہ کا تعلق بنی حنیفہ کے قبیلے سے تھا۔ کچھ اتہاسکاروں کا یہ بھی ماننا ہے کہ حضرت امام حسین کی کربلا میں شہادت ہو جانے کے بعد ان کی شہادت کا بدلہ لینے والے جو امیر مختار سقفی تھے وہ دراصل اس فرقے کے فاؤنڈر تھے، یعنی انہی کو ہی اس فرقے کا بانی مانا جاتا ہے۔ وہ اس لیے کیونکہ اس فرقے کا جو نام ہے کیسانیہ وہ بھی دراصل ان کے ہی ایک سپاہی کے نام کیسان کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ شیعوں کے ایک فرقے کا نام واقفیہ بھی ہے۔ اس فرقے کا جنم اس وقت ہوا تھا کہ جب عباسی سلطنت کے ایک حکمران نے 7ویں امام یعنی حضرت موسیٰ کاظم کو قید کروا دیا تھا اور اس قید میں ہی حضرت موسیٰ کاظم کی وفات ہو گئی تھی۔ جس وقت حضرت موسیٰ کاظم کی وفات ہوئی تھی اس وقت ان کے پاس بہت سارا ایسا مال و دولت موجود تھا کہ جو ان کے عقیدت مندوں کی طرف سے بطور امانت ان کو دیا گیا تھا، اور جو قاعدے قانون کے حساب سے اب ان کی وفات کے بعد ان کے بیٹے یعنی حضرت علی رضا کے پاس ٹرانسفر ہونا تھا۔ مگر کچھ لوگوں نے اس مال کے لالچ میں آ کر اور اس مال کو ہڑپنے کے لیے ایک پلان بنایا اور اس کے بعد سب جگہ یہ کہنا شروع کر دیا کہ حضرت امام موسیٰ کاظم کی وفات ہوئی ہی نہیں ہے بلکہ یہ تو جھوٹ بولا جا رہا ہے، حضرت امام موسیٰ کاظم زندہ ہیں، ابھی غائب ہو گئے ہیں اور قیامت سے پہلے ہماری اس دنیا میں ضرور واپس آئیں گے۔ اور اس طرح سے ان لوگوں نے ان کے بیٹے یعنی حضرت علی رضا کی امامت کا انکار کیا اور حضرت موسیٰ کاظم کے پاس جو دولت موجود تھی اس پر قابض ہو گئے۔ مگر دوستو جیسے جیسے وقت گزرا ویسے ویسے شیعوں کا یہ فرقہ ہماری اس دنیا سے پوری طرح سے غائب ہو گیا۔
इन चंद मशहूर और बड़े फ़िरक़ों के अलावा भी शिया ग्रुप में और भी कुछ फ़िरके पाए जाते हैं जिनको एक ही वीडियो में मेंशन करना पॉसिबल नहीं है। फ़िलहाल दोस्तों आज की अपनी वीडियो को हम यहीं पर ख़त्म करते हैं। तो भाई इस सब सत्ता का खेल है, मतलब कि अगर तुम्हें बड़ा बन के रहना है मतलब तो कुछ तो भी अलग करना होगा, और जो कुछ लोग हैं उनको अलग करके उनके ऊपर राज करने का बस यही है, इसके सिवा कुछ नहीं। मतलब जो बुजुर्ग थे उन्होंने सिर्फ राज करने के लिए कुछ लोगों के ऊपर अलग से फिरका बनाया, ख़त्म, फिर राज किया, फिर ख़त्म है, फिर बाद में वो बढ़ता ही गया, आगे बढ़ता ही गया। ऐसे भी सुनने में मैंने सुना है कि बंदी बरेलवी ये सब बहुत से रहते हैं। तो भाई मुसलमान हैं तो नबी को ही मानना चाहिए, और क्या, उसके आगे कुछ नहीं। तो भाई अगर आपको ये मेरा रिएक्शन पसंद आए, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे ही रिएक्शन वीडियो। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।